हाँ जी, कैसे हैं सब लोग? हाँ जी, वरदा कैसी हो? ऑनलाइन हो जाओ, सबको बोलो, ग्रुप में मैसेज करो कि जल्दी से ऑनलाइन हो जाए लेक्चर के लिए, ठीक है? आया नज़र? सादिया इधर देखो। ग्रुप में मैसेज करो जल्दी से बच्चे।
हाँ जी इरम, कैसी हो? अच्छा, जो हमारा टॉपिक है डिज़ास्टर मैनेजमेंट, हम उसी को ही कंटिन्यू करेंगे। अभी तक आप लोग ऑनलाइन नहीं हुए हो। हाँ जी वर्दा, ग्रुप में इन्फॉर्म नहीं किया? अच्छा, डिज़ास्टर मैनेजमेंट में हम देख रहे थे, हमने जो है वो नेचुरल देखा था और काफ़ी सारी चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट देखी थी। तो मेजर रोल हमने नर्सिस के हम देख रहे थे कि क्या है हमारा मेजर रोल, क्या है नर्सिस का डिज़ास्टर मैनेजमेंट में। अच्छा, डिज़ास्टर के इफ़ेक्ट्स हम देख रहे थे कि क्या-क्या आते हैं। डेथ्स हो जाती हैं, आपको पता है कि डेथ्स किस तरह से होती हैं जब बहुत ज़्यादा वो हो जाता है, कह लो कि जब ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग इवेंट होता है, जैसे कि रिसेंट आपको पता है कि हमारा अभी रिसेंट नेचुरल डिज़ास्टर कौन-सा हुआ है? रिसेंट जो अभी-अभी हुआ आजकल में। हाँ जी मुबशरा, आजकल में क्या हुआ है? अभी जैसे रिसेंटली जो अर्थक्वेक आया था, ठीक है? हाँ जी, अर्थक्वेक था, जी लाइबा, जी वर्दा, अर्थक्वेक था। तो वो उसमें क्या हुआ कि ये क्या था, ये नेचुरल डिज़ास्टर था। तो शुक्र है कि उतनी ज़्यादा नहीं हुआ, इतना ज़्यादा नुकसान, जानी और माली नुकसान नहीं हुआ तो है, लेकिन शुक्र है कि बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, ठीक है? तो क्या है कि हाँ जी, एकदम अर्थक्वेक था, तो उसमें डेथ्स होती हैं, डिसेबिलिटीज़ हो जाती हैं। डिसेबिलिटीज़ किस तरह से होती हैं, जब मैन मेड होता है, जैसे हिरोशिमा का है कि अभी तक डिसेबिलिटीज़ चल रही हैं। इसके अलावा डिसेबिलिटीज़ कैसे कि अगर बिल्डिंग वगैरह कोई बिल्डिंग कोई कोलैप्स हो गई है या कोई भी रोड वगैरह कुछ, तो उसका खुदा ना खास्ता उसका नुकसान ये होता है कि किसी का परमानेंट डैमेज हो जाता है, वो डिसेबिलिटी में चला जाता है, ठीक है? डिसेबिलिटी से क्या होगा कि वो फिर लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग रन के लिए वो डिसेबल हो जाते हैं, जैसे कि टांगे वगैरह कट गई, टूट गई, इस तरह के इश्यूज आ जाते हैं, ठीक है? इसके अलावा इंक्रीज इन कम्युनिकेबल डिजीज़ बढ़ जाती हैं, जैसे कि कम्युनिकेबल कैसे होगी, अगर फ्लड्स वगैरह होंगे तो वो कम्युनिकेबल डिजीज़ को बढ़ाएंगे। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स कैसे आएगा, जिन लोगों को हर वक्त ये डर रहता है कि कभी भी बिल्डिंग कोलैप्स हो सकती है, कभी भी अर्थक्वेक आ सकता है, लोग हर वक्त रेडी रहते हैं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम में रहते हैं कि जब उन्हें पता होता है कि हमारी ज़िंदगी यहाँ पे परमानेंट नहीं है, कभी भी हमें कोई भी नुकसान हो सकता है, जानी और माली, तो वो लोग कितने ज़्यादा डिज़ास्टर से गुजरते हैं, वो कितने प्रॉब्लम से गुजरते हैं। इसी तरह मेरी एक फ्रेंड थी, वो रह रहे थे बालाकोट वाली साइड, खारियाँ वाली साइड पे ना। तो जब उधर अर्थक्वेक आया था तो वहाँ पे ये सिचुएशन थी कि वो बताती थी कि हम लोग जॉगर्स पहन के, शूज़ पहन के लेटते थे सोते थे, और अपने पास हमने बेसिक चीज़ें अपने आसपास रखी हुई थी कि जब भी दोबारा से आएगा अर्थक्वेक तो हमने क्या करना है, हमने फ़ौरन से बाहर भागना है। तो क्योंकि ठंड थी, ऐसे हालात थे कि अगर हम बाहर भागें तो हम बिल्कुल रेडी हों। उनकी मॉक ड्रिल्स करवाएंगे कि अगर ऐसी सिचुएशन हो तो हमने बेसिक चीज़ें क्या करनी है। तो वो उन्होंने अपने घर में प्रैक्टिस की हुई थी कि हमने उसी वक्त अब भागना है और किस किस ने कौन सा बैग उठा के भागना है, ये उन्होंने प्रैक्टिस की हुई थी, शूज़ वगैरह पहन के सोते थे और इस तरह। तो ये क्या है, ये एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी है, और जो जिन लोगों ने इतना बड़ा हादसा देखा हो तो उनके लिए इस चीज़ को भूलना भी मुश्किल है, इतनी आसानी से नहीं भूला जाता, दिमाग में रहता है, ठीक है? किस सेंस में रहता है कि खुदा ना खास्ता कोई नुकसान ना हो जाए, और कोई नुकसान ना हो जाए, मज़ीद मसला ना हो जाए, ठीक है? इसी तरह क्या है, और दूसरा ये है कि एक और प्रॉब्लम आती है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स में। क्या आता है कि जैसे बच्चे हैं, जैसे कि बड़े हैं, अगर किसी की बिल्डिंग कोई कोलैप्स हो गई है, घर वगैरह अगर गिर गया है, बिल्कुल मलबा हो गया है, तो उसका नुकसान क्या होगा, और उनकी कीमती अशिया बीच में थी, ठीक है? उनकी कीमती चीज़ें थी और उससे ये हुआ कि कीमती चीज़ें जो थी
ان کا یہ نقصان ہوا کہ وہ اندر ہی بلڈنگ کے اندر ہی وہ کلاپس ہو گئی اور وہ اندر ہی رہ گئی. تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ ان کے ہو سکتا ہے ضروری ڈاکومنٹس ہو، بچوں کی ایجوکیشن کے ڈاکومنٹس ہوں، چیزیں ہوں جو اندر رہ گئیں، اور اس سے یہ ہوگا یا ان کی قیمتی چیزوں میں ان کے زیور وغیرہ ہیں، پیسے وغیرہ ہیں، اور وہ بیچارے مشکل میں ہیں کہ اب ہم ان چیزوں کو کیسے نکالیں گے. اس طرح کی کافی ساری پرابلمس آتی ہیں. تو ان ساری سچویشنز میں کیا کرنا ہے کہ لوگوں پہ کیا ہوتا ہے کہ سائیکولوجیکل افیکٹ ہوتا ہے، اور وہ کافی زیادہ پرابلم میں چلے جاتے ہیں سائیکولوجیکلی بھی. ٹھیک ہے، میرے خیال سے سائیکولوجیکل پرابلمز یہ ہوتی ہیں. آپ کے خیال سے اور کیا ہو سکتی ہے سائیکولوجیکل؟ اگر کسی کی اس طرح کے ڈیزاسٹر میں کوئی بھی ڈیتھس وغیرہ ہو گئی ہیں، اگر کسی کو جانی نقصان ہوا ہے یا بہت زیادہ مالی نقصان ہوا ہے، تو وہ بھی سائیکولوجیکل افیکٹ سے گزر سکتا ہے یا گزرتا ہے. جی کچھ شیئر کریں گے آپ لوگ؟ جی نیہا، سنینا، سدرا، نظر، سدرا. اور سائیکولوجیکل پرابلمس کیا آ سکتی ہیں؟ جی جلدی رپلائی کرو. اچھا، واٹر اور فوڈ کی شارٹیج کس طرح سے آ جاتی ہے؟ واٹر اور فوڈ کی شارٹیج اس طرح سے آ جاتی ہے کہ جب فلڈ اور ارتھ کویک اور اس طرح کی جو لینڈ سلائڈنگز ہو رہی ہیں یا لائٹننگ ہو رہی ہے، اس طرح کی سچویشنز ہیں کہ باہر نکل کے کچھ بھی خرید نہیں سکتے، کھا پی نہیں سکتے، اور کوئی بھی کام اس طرح سے کریں. تو اس کا نقصان کیا آئے گا؟ اس سے یہ آتا ہے کہ پھر لوگ جو کاروباری زندگی ہے وہ مفلوج ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، جب کاروباری زندگی جب مفلوج ہو جاتی ہے تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ پھر اس طرح سے پرابلم میں سے گزرتے ہیں کہ انہیں کھانا نہیں ملتا، انہیں واٹر سپلائی ان کی کم ہو جاتی ہے، پانی وغیرہ ٹاکسک ہو جاتے ہیں، اور وہ پھر اس طرح سے کر نہیں پاتے چیزوں کو. پھر کھانے کے لیے، کھانے پینے کے لیے پھر وہ یہ کرتے ہیں کہ ہماری جو عوام، ہماری جو حکومت ہے وہ پھر یہ کرتے ہیں کہ امداد بھیجتے ہیں، کھانے کے لیے اشیاء بھیجتے ہیں، کیمپنگ ہوتی ہے، کیمپس لگائے جاتے ہیں، کھانے پکتے ہیں، پرووائڈ کیے جاتے ہیں. بالا کوٹ والا آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب سین ہوا تھا تو ان کے لیے پھر جو جوان لڑکیاں تھیں ان کے لیے کوشش کی کہ جو ہے ان کی شادیاں کروا دیں گی. اور ساتھ میں یہ کیا گیا کہ جو کھانے پرووائڈ کیے گئے کیمپنگ میں. ان کو جو ہے وہ کھانا پرووائڈ کرنے کے ساتھ کیمپس کے اندر کھانا پینا، کپڑے وغیرہ اس طرح کی چیزیں پرووائڈ کی گئی. ان کی جو ضروریاتی زندگی تھی وہ تھوڑی بہت کی گئی تاکہ ان کی لائف جو ہے وہ نارمل چل سکے. ٹھیک ہے، اچھا پھر اس کے علاوہ کیا ہے، یہ آ گیا واٹر اور فوڈ کا. نیہا کہہ رہی ہے سائیکولوجیکل پرسن انسٹیبل ہو جاتا ہے اور ہر ٹائم ڈر لگا
रहता है कि फिर से कुछ ना हो जाए। हाँ जी, और पोस्ट ट्रॉमेटिक इफ़ेक्ट्स भी आते हैं, जैसे कि पोस्ट ट्रॉमेटिक में क्या होगा। अब साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट कैसे होता है, बेसिकली क्लाइमेट चेंज जो होता है ना, क्लाइमेट चेंज हुआ चाहे नेचुरल डिज़ास्टर से हुआ, चाहे हुआ मैन मेड डिज़ास्टर से, लेकिन उसमें होता क्या है कि क्लाइमेट क्लाइमेट चेंज और रिलेटेड जो डिज़ास्टर्स हैं वो एंग्जायटी कॉज़ करते हैं, जिसके एंग्जायटी कॉज़ करते हैं, और उससे रिलेटेड रिस्पॉन्सेज एज वेल एज क्रोनिक एंड सीवियर मेंटल डिसऑर्डर्स क्रिएट होते हैं। ठीक है, फ्लडिंग और प्रोलॉन्ग ड्राउट्स जो हैं हैव बीन एसोसिएटेड विद एलिवेटेड लेवल ऑफ एंग्जायटी। ठीक है, अब जितने भी फ्लड्स हैं और ड्राउट्स जो हैं जब वो प्रोलॉन्ग टाइम के लिए रहते हैं तो उससे क्या होता है कि इससे जो है वो क्या होता है, एंग्जायटी जो है वो बढ़ जाती है और वो क्रोनिक लेवल पे चली जाती है, और एंग्जायटी जब क्रोनिक हो जाती है वो शिज़ोफ्रेनिया और डिप्रेशन में कन्वर्ट हो जाती है, और पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर्स भी करवाती है। यानी कि जब भी सोएगा तो ये ख्वाब आएगा कि जी मैं उठूँगा तो ज़लज़ला आया होगा, उठूँगा तो जी क़यामत वाला सीन होगा, जी पानी ही पानी ना हो, हर तरफ इस तरह की सिचुएशन महसूस करता है हर कोई। सोशल और इकोनॉमीज़ जो हैं वो भी लॉस हो जाएगा, कैसे कि सोसाइटी जो है वो सफ़र करेगी, सोशली लोगों का इंटरेक्शन कम हो जाएगा, सोशल रिलेशंस डिस्टर्ब हो जाएंगे, और इकोनॉमी जो है वो भी डिस्टर्ब होगी, कैसे कि पैसा भी डीवैल्यू हो जाएगा। जब वहाँ पे काम कारोबारी ज़िंदगी ही नहीं रहेगी, लेन देन कारोबार ही नहीं रहेगा, लोग कुछ कर नहीं पाएंगे, तो वहाँ पे फिर जो इकोनॉमी है वो भी डिस्टर्ब होगी, यानी कि खाने कमाने के भी लाले पड़ जाएंगे, तो ज़िंदगियाँ पूरी वहाँ पे तबाह हो जाएंगी। इसे शॉर्टेज ऑफ ड्रग्स भी हो सकती है और मेडिकल सप्लाईज भी हो सकती है। जब वहाँ पे कैसे होगी शॉर्टेज ऑफ ड्रग्स, कैसे होगी शॉर्टेज ऑफ ड्रग्स, कैसे होगी और मेडिकल सप्लाईज कैसे होगी। जी, शॉर्टेज ऑफ ड्रग्स और मेडिकल सप्लाई किस तरह से होगी। जी, हाँ जी, नुसरत और इरम किस तरह से होगी। जी, हाँ, लाइबा कैरी डिमांड ज़्यादा होगी और सप्लाई कम, तो ही शॉर्टेज होगी, जैसे कि डिजास्टर में होता है। ठीक है, और किस वजह से कम होगी।
नुसरत कह रही है मैम बिकॉज़ जितने लोग इफ़ेक्ट होंगे डिज़ास्टर में उतनी मेडिकेशंस और ड्रग्स की ज़रूरत ज़्यादा होगी, तो शॉर्टेज हो सकती है बिकॉज़ सप्लाई कम होगी, ठीक है। बेसिकली जब अर्थक्वेक आता है या फ्लड आता है या लैंडस्लाइडिंग होती है या फिर इसके अलावा लाइटनिंग है या इसके इसके अलावा वहाँ पे अगर कोई टेररिस्ट अटैक हुआ है, हाईजैकिंग हुई है, कुछ भी ऐसा हुआ है, तो उस सिचुएशन में होता क्या है बेसिकली कि जो सिचुएशन होती है उसमें लोगों के साथ राब्ता सोशली बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो जाता है और इकोनॉमी भी लॉस हो गया है, ठीक है। अब ये मेजर फैक्टर्स हैं, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी आ रही है। अब क्या हो रहा है कि जब एक जगह से दूसरी जगह पे भी लोगों का कांटेक्ट नहीं रहा, सड़कें भी टूटी हुई हैं या सड़कों के ऊपर जो है वो लोगों ने कब्जा किया हुआ है, लोग निकल के बाहर नहीं जा सकते। जैसे कि हमने टेररिज्म में हमने देखा है कि लोग एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते, लोगों ने कब्जा किया होता है। इसके अलावा लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशंस होती हैं। इसके अलावा अगर पानी हर जगह पानी ही पानी है तो लोग मूव नहीं कर सकते। फिर उसके लिए सप्लाईज जो हैं वो फिर गवर्नमेंट बहुत हाथ पैर मारती है, तो फिर वो सूखी जगह पे खाना दवाइयाँ फेंक के जाते हैं, ठीक है। फिर कैंपिंग होती है, वहाँ कैंप्स लगाए जाते हैं हमारी आवाम को, वहाँ पे हमारे जो मेडिकल हेल्पर्स हैं और जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं उनके कैंप्स लगाए जाते हैं ताकि वहाँ के लोगों को फर्स्ट एड तो दी जाए कम से कम, और कुछ नहीं तो। फिर एरोप्लेन्स के ज़रिए, हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए उन्हें मेडिसिन दी जाती हैं, खाना दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे लोगों से हमारा राब्ता बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे फ्लड है, वहाँ पे वोल्केनो है, वहाँ पे टोर्नेडो है, वहाँ पे सुनामी है, वहाँ पे इतने सारे इश्यूज़ हैं कि हम वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहे, ठीक है। तो बेसिकली ये इश्यूज़ आते हैं, इस वजह से शॉर्टेज हो जाती है ड्रग्स की और मेडिकल सप्लाईज की, कि वहाँ पे प्रोवाइड नहीं की जाती बेसिकली, इसलिए भी शॉर्टेज आ जाती है। और लोग एज़ यूजुअल हमारी जो ह्यूमैनिटी करती है कि चीज़ों को गायब कर लिया जाता है ताकि बाद में हम महंगी करके बेचें। मेजर रोल्स हैं नर्सिस के डिजास्टर मैनेजमेंट में, डिटरमिन करता है मैग्नीट्यूड ऑफ अ इवेंट, आइडेंटिफाई करना है नीड ऑफ इफेक्टेड ग्रुप, एस्टैब्लिश करना है प्रायोरिटीज को और ऑब्जेक्टिव्स को, आइडेंटिफाई करना है एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स को, डिटरमिन करना है रिसोर्सेज को नीडेड टू रिस्पॉन्ड, कोलैबोरेट करना है, कोलैबोरेटिव वर्क होना चाहिए विद अदर प्रोफेशनल, गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, ठीक है।
अच्छा, आइडेंटिफाई करना एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स को, ये नर्स का रोल है। डिटरमिन करना रिसोर्सेज को, रिसोर्सेज नीडेड टू रिस्पॉन्ड। अच्छा, डिटरमिन करना रिसोर्सेज को जो कि हमें रिक्वायर्ड हैं, और रिस्पॉन्स हमने अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हमें रिस्पॉन्ड करना है। कोलैबोरेटिव वर्क होना चाहिए दूसरों के साथ, प्रोफेशनल और गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ हमें काम करना है कोलैबोरेशन में। हमने दूसरे प्रोफेशनल के साथ किस तरह से काम करना है, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमें सिर्फ और सिर्फ अपना ही काम नहीं रखना, हमें दूसरों के साथ, अदर प्रोफेशंस के साथ किस तरह से काम करना है, जैसे कि डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिक्स हैं, और इस तरह से सारी टीम के साथ हमने कोलैबोरेशन में काम करना है, सारे प्रोफेशनल्स के साथ और गवर्नमेंट के साथ, नॉन गवर्नमेंट के साथ। और जैसे कि नॉन गवर्नमेंट कैसे आ जाती है, जैसे कि प्राइवेट जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, वो अगर कोई एड देना चाह रहे हैं, वो अपना स्टाफ भेजना चाह रहे हैं, उन्होंने कोई एनजीओ बनाई है। इसी तरह गवर्नमेंट जो है, जैसे कि पीएमए क्या कहते हैं उसको, क्या बोलते हैं, एमएनए, एमपीए, पीएमए नहीं, एमपीए, एमएनए, इन सब के साथ मिलके हम जो ये सारे काम वाम करते हैं। और फिर जो गवर्नमेंट एड देती है, कपड़े, मकान, ये वो घर बनवा के दिए जाते हैं, ये सारी चीज़ें मिलके हमने कोलैबोरेशन में काम करना है। इसके अलावा स्किल्ड कम्युनिकेशंस होती हैं। स्किल्ड कम्युनिकेशन में क्या आ जाएगा कि प्रॉपरली उनके साथ कम्युनिकेट किया जाए और प्रॉपर गवर्नमेंट का मैसेज दिया जाए, और काम जो है वो प्रोफेशनल वे में किया जाए। दूसरा, डिज़ास्टर मैनेजमेंट में क्या है, अब हम मैनेजमेंट की बात करें तो किस तरह से मैनेज किया जाएगा, लाइक एनी अदर मैनेजमेंट एक्टिविटी एंड प्रोसेस, डिज़ास्टर मैनेजमेंट। अच्छा, इसके अलावा कोई और मेजर रोल है जो आप समझते हैं कि नर्स जो है वो परफॉर्म करती है डिज़ास्टर में? किसी भी टाइप के डिज़ास्टर में नर्स और क्या रोल प्ले कर सकती है, आप लोग क्या समझते हो? जी, अगर आप एज अ नर्स कहीं पे रह रहे हो और आप इस तरह की कोई सिचुएशन को फेस करोगे, तो आप उसको कैसे मैनेज करोगे? जी फातिमा अफजल। जी मुबशरा, अभी तक तुम्हारी तरफ से मुझे कोई रिप्लाई नहीं आया। जी वर्दा इरम, अभी तक मुझे आप लोगों का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। जी सिमरा, जी सायरा, सिमरा, नुज़रत, सुनैना। एज अ नर्स आपको क्या चीज़ और लगती है? अब एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम्स, क्या नर्सेज जो है वो क्या रोल प्ले करेगी एक्चुअल और पोटेंशियल हेल्थ प्रॉब्लम में? एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है और पोटेंशियल क्या हो सकती है? आपको याद होगा जब लास्ट टाइम मैंने आपको ये पढ़ाया, तभी मैंने आपको बताया था कि जो हमारी वो थी, हमारी जो DCNS थी, जो हमारी डिप्टी चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट जो थी मुल्तान कार्डियोलॉजी की, तब ये उधर आया। मुल्तान की तरफ फ्लड आपको पता है बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। तो उधर क्या हुआ था कि जब इस तरह से फ्लड वगैरह आया था, तो हमारी जो डिप्टी चीफ थी ना, उन्होंने हमारे से पूछा था कि आप क्या चाहती हैं, उन्होंने हमारी एक मीटिंग करवाई थी हम सबको इकट्ठा करके। तो हमारे से ये पूछा था कि आप लोग क्या चाहते हैं कि हम क्या ऐसा रोल प्ले करें, हम अगर एड दें तो हम ऐसी क्या एड दें जिससे लोगों को फ़ायदा हो, ठीक है। हम ऐसी क्या एड दें जो कि वह जो हैं कल्प्रेट्स हैं, या जो वो हैं जो कि सफ़रर्स हैं, जिनके साथ ये प्रॉब्लम हुआ है फ्लड का, तो हम उनको ऐसी क्या उनकी हेल्प करें जो उनके काम आए। तो हमने एक सारा हमारा पूरा हॉस्टल इकट्ठा था और डिस्कस किया। तो लोगों ने कहा कि हमें फ़र्स्ट एड बॉक्स बना के देने चाहिए, और हमें खुश्क जो है वो खाने की चीज़ें, जैसे कि दालें वगैरह हो गई, चावल हो गया, इस तरह की चीज़ें उनको देनी चाहिए, सूखे दूध देने चाहिए, नीडो देना चाहिए, ठीक है। पर हेड उन्होंने डॉक्टर नर्सेज उन्होंने अच्छी खासी अमाउंट इकट्ठी की थी। उन्होंने कहा कि पैसे देने का फ़ायदा नहीं है, जो देना है खाने की अमाउंट की सिचुएशन में दिया जाए। तो नर्सेज का अपना रोल था और डॉक्टर्स का अपना था, पूरे हॉस्पिटल की तरफ से एड जानी थी वो। अब जैसे हमारे मुजफ्फरगढ़ वगैरह के बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स थे, तो और ये मुजफ्फरगढ़, सनावा, इस तरह की जगह पे ज़्यादा आया था, तो इस वजह से। अच्छा हाँ, फूड शेल्टर है। तो इसके फिर क्या किया गया
کہ پھر انہوں نے یہ کہا کہ جیسے فیمیلز ہیں تو ان کے لیے سینیٹری پیڈز وغیرہ کا ارینج کیا جائے، کپڑوں کا ارینج کیا جائے، اور جیسے کہ ایسی سچویشن ہوگی انڈر گارمنٹس کا ارینج کیا جائے، بچے ہیں ان کے لیے کپڑوں کا ارینج کیا جائے. تو اس طرح کی جو ہے ایڈ میں اس طرح کی چیزیں بھی پرووائڈ کرنے کا. پرسنل ہائیجین جو ہے وہ بہت میٹر کرتی ہے. ہائیجین سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ بہت سے لوگوں نے ہائیجین سے ریلیٹڈ ہیلپ کرنے کا آئیڈیا دیا. وہ اس لیے کہ اگر گھروں میں نارمل گھروں میں رہ رہے ہیں تو وہ اپنی ہائیجین کا خیال رکھ سکتے ہیں، لیکن جو اس طرح کی سچویشن، ہاں کپڑے، فوڈ آئٹمز وغیرہ، ہاں جی فاطمہ اس طرح سے دیے گئے تھے. تو یہ میرا خیال ہے 2010 11 یا 12 کی بات ہے شاید، یہ تب اس طرح سے سچویشن ہوئی تھی. تو پھر کیا ہے کہ ہم نے پھر اس طرح سے ڈیسائیڈ کیا اور ہم نے وہ ریسورسز دیے. تو اگر وہ بیچارے فلڈ جیسی سچویشن سے پہلے گزر رہے ہیں جہاں پہ گندگی ہے، بہت زیادہ حالات ایسے ہیں، تو پرسنل ہائیجین اگر ڈسٹرب ہوگی تو اس سے بھی بہت زیادہ پرابلمز آئیں گے. تو اس طرح کی چیزیں بھی دینے کے لیے سوچا گیا، کوشش کی گئی، ٹھیک ہے، اور سب لوگوں نے مل کے ہیلپ بھی کیا. ایکچوئل اب دیکھو کہ ہم نے اگر ہم یہاں پہ آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے میں نے آپ کو کہا ہے کہ نرس ہے وہ آئیڈینٹیفائی کرے گی ایکچوئل پرابلم کیا ہے اور پوٹینشیل کیا ہو سکتی ہے. تو ایکچوئل میں نے آپ کو پرابلم کیا بتائی؟ سمرا کہہ رہی ہے کہ ایکچوئل اور پوٹینشیل پرابلم میں ایکسپوئر ٹو انفیکشن آ جائے گا، ڈیزیزز، ٹاکسک سبسٹینسز آ جائے گا، انجری آ جائے گا، اسٹریس آ جائے گا. دیز ٹپیکلی فال انڈر دا براڈ کیٹیگری آف کیمیکل، بایولوجیکل، فزیکل اینڈ سائیکو سوشل ہیزرڈس. اوکے، وردہ کہہ رہی ہے ایکچوئل ہیلتھ پرابلم میں نرس میڈیکل ہسٹری اور سمٹمس کا ریکارڈ کرے گی، ٹھیک ہے، پیشنٹ ایجوکیشن کرے گی اور سپورٹ دے گی اور ٹیم ممبرس کے ساتھ کولیبوریٹ کرے گی پیشنٹ کیئر کے لیے. اوکے ٹھیک ہے.
اور اس کے علاوہ سمرا کہہ رہی ہے ایکچوئل پرابلم دیٹ پریزنٹ ایٹ دا مومنٹ اینڈ پوٹینشیل پرابلمز آر ایکسپیکٹڈ. اوکے, سمرا کہہ رہی ہے پوٹینشیل پرابلم آر ایکسپیکٹڈ پرابلم اکر ان فیوچر. فیوچر ہی لکھا ہوگا شاید, پھر یا فردر ہوگا. اٹ may related to actual problem. ٹھیک ہے, اوکے گڈ. اب میں آپ کو بتا رہی تھی کہ اس ساری چیز میں اب میں نے آپ کو سمپل سی ایک بات بتائی ہے, سب ٹھیک کہہ رہے ہو آپ, سب نے بالکل ٹھیک بات کی ہے. آسان لفظوں میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ ایکچوئل پرابلم کیا ہے. وہاں پہ ایکچوئل پرابلم ہے جو فلڈ آیا ہوا, سینیٹیشن ان کی ساری ڈسٹرب ہے, ساری کی ساری پرابلم میں وہ آلریڈی ہیں. میں نے آپ کو یہی بات آسان لفظوں میں بتائی ہے کہ پرابلم سے وہ کس سے فیس کر رہے ہیں کہ ان کی زندگی ٹوٹل مفلوج ہے. ہاتھ منہ کہاں سے دھونا ہے, کھانا پینا کہاں سے ہے, صاف پانی کہاں سے آئے گا, ہر طرف تو پانی گھوٹے گھوٹے بھرا, بیچارے کریں گے کیا. تو ایکچوئل پرابلم کیا ہے, فلڈ ہے اور ہائیجین پہلے ہی کمپرومائز ہے. اور پوٹینشیل پرابلم کیا ہے, پرون ٹو پرابلم وہ کیا ہے کہ ان کو پرسنل ہائیجین کے ایفیکٹس آ سکتے ہیں. پرسنل ہائیجین میں ان کا نہانا دھونا, کھانا پینا اور اوور آل پرسنل ہائیجین اس کے اندر ڈسٹرب ہو سکتی ہے اور وہ فردر انفیکشنز لے سکتے. تو ایکچوئل کیا آ گیا, وہ فلڈ آ گیا اور اوور آل جو لائف ہے وہ ڈسٹرب ہو گئی. ٹھیک ہے, اوور آل لائف پروسیس ڈسٹرب ہو گیا. اب اس کے اندر جو پوٹینشیل آ گیا وہ آ گیا, سیفٹی آ گیا, ہائیجین آ گیا, اس طرح کے ایشوز آ گئے. ٹھیک ہے, تو یہ کیا ہے ایکچوئل اور پوٹینشیل کی اس طرح سے ایگزامپل ہو گئی. اب کھانے کی کیا آئے گی, اب ایکچوئل پرابلم وہاں پہ ایک اور اگر ہم نکالیں, چلو ڈائگنوزس کرتے ہیں. ہاں جی سمرا, اور وردہ, اور کون ہے, سلیمان, ٹھیک ہے, مشیل, یاسمین, ارم, مبشرہ. مجھے یہ بتاؤ ایکچوئل پرابلم وہاں پہ فلڈ ہے جس کی وجہ سے انہیں فوڈ شارٹیج ہو گئی ہے, فوڈ اور واٹر شارٹیج ہو گئی ہے. اس سے پوٹینشیل پرابلم کیا آ سکتی ہے جی. ایکچوئل میں نے دے دیا, پوٹینشیل آپ بتاؤ. فلڈ ہے, ارتھکویک ہے, جو ٹرانسپورٹ ہے وہ ڈسٹرب ہے, ٹرانسپورٹ بالکل بلاک ہو چکی ہے, ٹرانسپورٹ نہیں ہو سکتی. تو ٹرانسپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے انہیں پوٹینشیل پرابلم کیا آئے گی وہاں کے لوگوں کو. اب جب ٹرانسپورٹ ساری ڈسٹربڈ ہے اس کی وجہ سے, ہاں جی بشرا بتاؤ مجھے, اگر ٹرانسپورٹ کسی ایک جگہ کی ڈسٹرب ہے, لوگ ٹریول نہیں کر سکتے ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسپورٹ کر کے, لاجسٹک کام بھی نہیں ہو رہے, یعنی کہ سپلائیز بالکل رکی ہوئی ہیں. تو جب وہ سپلائیز نہیں ہو رہی تو ان کی وجہ سے کیا پرابلم آئے گی, فوڈ سپلائی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, یہ ایکچوئل پرابلم ہے. کیا فوڈ پرابلم آئے گا, فوڈ پرابلم تو آلریڈی ہے جب سپلائی نہیں ہو رہا. ایکچوئل پرابلم ہے کہ فوڈ اور واٹر سپلائی کی شارٹیج ہو گئی ہے. پوٹینشیل کیا ہوگا, جلدی جلدی بتاؤ, پوٹینشیل پرابلم کیا آئے گا. یہ تو ایکچوئل ہے, پوٹینشیل کیا ہوگا. پوٹینشیل پرابلم کیا آئے گا جی. میل نیوٹریشن ہے, اسٹارویشن ٹو ڈیتھ ہوگی. ٹھیک ہے گڈ, ٹھیک ہے. ہائیجین پرابلم فوڈ, اوکے ٹھیک ہے. شارٹیج آف فوڈ, ٹھیک ہے گڈ. شارٹیج آف فوڈ, شارٹیج آف فوڈ تو ایکچوئل پرابلم ہے. سمر یہ بتاؤ پوٹینشیل کیا ہوگی. مبشرہ کہہ رہی ہے ٹرانسپورٹ پرابلم کی وجہ سے ہیلتھ ایشوز بڑھیں گے, میڈیسن سپلائی نہیں ہو پا رہی. اوکے ٹھیک ہے. شارٹیج آف فوڈ ہے, پاورٹی ہے, ڈرگ شارٹیج ہے. پاورٹی تو سنانا نہیں ہے. شارٹیج آف ریسورسز ہیں. لائبہ وہ کیسے شارٹیج آف ریسورسز کیسے ہوں گے, ہم کہہ رہے ہیں فوڈ سپلائی نہیں ہو رہی. فوڈ سپلائی نہیں ہو رہی تو وہاں کے لوگ کس چیز سے مریں گے. اسٹارویشن ہے فاطمہ, ٹھیک ہے. ودا کہہ رہی ہے فزیکل اور سائیکو سوشل امپیکٹ ہوگا آن ویل بینگ آف دا کمیونٹی. فزیکل اسٹریس آف ڈیزاسٹر ہے, فیئر ہے, ڈینجر ہے, اسٹریس ہے. فوڈ سپلائی اور واٹر سپلائی نہیں ہو رہی, اس سے اتنے سارے پرابلمس کیسے ہوں گے وردہ. شارٹیج آف فوڈ, ڈرگز اینڈ ٹرانسپورٹ, یہ میرا کوشچن نہیں ہے, یہ ہے ایکچوئل پرابلم. میں نے آپ سے کہا ہے فوڈ اور واٹر سپلائی نہیں ہو رہی, یہ ایکچوئل پرابلم ہے. اس کی وجہ سے پوٹینشیل پرابلم مجھے بتاؤ. وردہ میل نیوٹریشن ہے, کواشکور ہے, مراسمس ہے چلڈرن میں. ٹھیک ہے, صرف چلڈرن میں یہی بیماریاں ہوں گی. یہ تو آپ نے وہ ڈال دی ہیں نا, یہ تو ساری پروٹین کی کمی سے ہو گئی ہیں, کیلشیم کی کمی سے ہو گئی ہیں, اور خوراک اچھی نہ ملنے کی وجہ سے ہو گئی ہیں. یہ تو وہ ہے نا بیسک چیزیں. ایک ٹپیکل ایریا میں بتاؤ کہ لوگ بھوک سے کیا کریں گے, بھوک سے بیچارے بھوک سے مریں گے. اب سائیکولوجیکل افیکٹ آئے گا, جب کھانا نہیں مل رہا تب سائیکولوجیکل افیکٹ آئے گا.
ٹھیک ہے. فزیکلی وہ ویک ہو جائیں گے، مینٹلی ویک ہوں گے، بچے بھوک سے کلبلائیں گے ادھر ادھر، اور پھر انہیں کھانے کو کچھ نہیں ملے گا، ماؤں کے سامنے ان کے بچوں کی حالت بری ہوگی. ٹھیک ہے. اور بھوکے پیاس سے پتہ نہیں کیسے کیسے اپنی جان کھو دیں گے. ٹھیک ہے. لاس آف ہیومن لائف ہوگا، ڈیمیج ٹو پراپرٹی ہوگا، ڈسٹرکشن آف کراپس ہوگا، ڈیٹوریشن آف دا ہیلتھ کنڈیشن ہوگا اوئنگ ٹو واٹر بورن ڈیزیز ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور ڈی ہائیڈریشن ہے، ڈی ہائیڈریشن بھی ہوگی، واسٹ لیول پہ ہو جائے گی. ڈی ہائیڈریشن سے انسان زیادہ جلدی مر جاتا ہے، بھوک سے اتنا جلدی نہیں مرتا، پانی کی کمی سے زیادہ مر جاتا ہے. اور تو یہ ساری پرابلمز ہیں، یہ سب چیزیں انسان فیس کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو ایکچوئل پرابلم کیا ہوئی؟ ایموشنل اور فزیکل ہیلتھ پرابلم ہوں گی. ٹھیک ہے. اچھا، تو ایکچوئل پرابلم کیا ہوئی؟ اب آپ کو ایکچوئل اور پوٹینشیل کی سمجھ آ گئی ہے کہ کیا ہوتا ہے، اور آپ کو ایکچوئل پتہ لگ گیا ہے کہ فوڈ جو شارٹیج ہے وہ ایکچوئل ہے، جو پوٹینشیل ہے وہ کیا ہے، جو اس کی وجہ سے ہوں گی یا ہوئی ہیں. تو ہم نے پرائیورٹی سیٹ کیا کرنی ہے کہ ہم نے پیشنٹ کے کھانے کے اوپر سب سے پہلے فوکس کرنا ہے کہ پہلے کھانے کو ملے. یہ نہیں کہ آپ فیس واش لے کے یا صابن پکڑا کے پیشنٹ کو کہی جاؤ بس تو منہ دھوئی جا، کھانے کو ملے یا نہ ملے. ٹھیک ہے. تو ہم اسے یہی کہہ رہے ہیں بس تو جو ہے نا تیار شہر رہ، تو صاف ستھرا رہ، بس تیرے لیے یہی ضروری ہے، اور ہم اسے کھانے کو نہ دیں. نہیں، ہم نے پیشنٹ کو کہنا ہے کہ ہم نے پرائیورٹی سیٹ کرنی ہے اور اپنے گول آبجیکٹیوز اپنے سیٹ کرنے ہیں کہ پہلے کون سی چیز امپورٹنٹ ہے. جیسے کہ سب سے پہلے پیشنٹ کو کھانے کو دینا ضروری ہے، پھر اس کے بعد ہم اس کی ہائیجین پہ آئیں گے، سائیکولوجیکل سپورٹ پہ، ایموشنل سپورٹ پہ آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، میرا اس کے بعد آپ کے ساتھ اس کے بعد بھی لیکچر ہے 1 گھنٹے کا، تو آپ لوگ ایسا کرو کہ وہ کر لو، جلدی سے دوبارہ سے آن لائن ہو جاؤ. ہاں جی. جو ایکچوئل جو فزیکل ہے پوٹینشیل اس کی وجہ سے ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا، آپ لوگ ساتھ ہی لاگ ان بھی کر لو. ٹھیک ہے.